औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था कि हवेलियाँ तबलीगी इज्तिमा का जो पंडाल है वो पहले की निस्बत जो आपने पहली वीडियो में देखा था, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस पंडाल को और ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ा कर दिया गया है, बहुत ज़्यादा वसी कर दिया है। जहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग जो अपनी मदद आपके तहत काम कर रहे हैं। इस पंडाल को कितना बड़ा किया गया है और कितना ही वसी किया गया है, ये मैं आज आपको इस वीडियो में पूरा पंडाल दिखाऊंगा कि वो जहाँ तक आपको लोग ही लोग नज़र आ रहे हैं, ये सारे लोग, ये तकरीबन सारे लोग एक वर्कर हैं। ये वो जहाँ पे ये एंड है पंडाल का, शायद इससे ऊपर भी जाएंगे कि नहीं जाएंगे, लेकिन यहाँ से भी फसलों को काट दिया गया है। ये आप देख सकते हैं फसलें काटी गई हैं। यहाँ पे पहले फसल था तो बांस नहीं लगाए गए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब यहाँ पे भी बांस लगा दिए गए हैं। और यहाँ पे ये सैकड़ों की तादाद में जुमे वाले दिन और इतवार वाले दिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्कर्स का रश होता है, जो अपनी मदद आपके तहत मसाजिद के लोग, मदारस के लोग और दीगर मज़दूर लोग, आम मज़दूर लोग जो दिन को मज़दूरी करते हैं, लेकिन वो भी, और ऐसे ही जो मिस्त्री होते हैं जो ये मकानों का घरों का काम करते हैं, वो लोग भी अपनी खदमात में वक्त देते हैं। और मैं ये देखिए साथ साथ आपको पंडाल दिखा रहा हूँ। ये पंडाल बहुत बढ़ चुका है, इतना बड़ा हो चुका है ये पंडाल कि मैं आपको क्या बताऊं कि मैं जब आपने लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी 4-5-7 दिन पहले, उसके बाद इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल थी, हड़तालें भी थी, तो मैं आपको फिर से वो पूरे मनाज़र नहीं दिखा सका था। लेकिन मैं आज दोबारा आपको ये देखें कितना खूबसूरत और हर जगह पे काम करने वाले लोग और बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी मशक्क़त और प्यार के साथ, बहुत ही प्यार के साथ काम कर रहे हैं। और मैंने पंडाल में आके क्या सीखा, यहाँ पे एक साथी थे तो मैंने उनसे ना मेरे तो वैसे दावत व तबलीग के साथ 2 दफ़ा 3 दिन लगे हुए हैं, इतना ज़्यादा मेरा वक़्त तो नहीं लगा हुआ, लेकिन मैंने क्या सीखा मैं आपसे वो भी आगे चल के शेयर करता हूँ। यहाँ से देख लें, अब वो जहाँ से हमने वीडियो बनानी स्टार्ट की और ये एक लंबी लाइन है बांसों की जो चलते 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 यहाँ तक आ पहुँची है। और अब आगे भी चल के मैं आपको दिखाता हूँ कि पहली जो वीडियो थी जहाँ पे हमारा मेंबर बना हुआ है इस तबलीगी इज्तिमा का, वो यहाँ से कितने फासले के ऊपर है। और जो मेरे भाई बाहर से या दूसरे शहरों से देख रहे हैं, हम उनसे भी ये गुजारिश करेंगे कि भाई कि इस इज्तिमा में आप ज़रूर शिरकत करें और सबको आना भी चाहिए, क्योंकि ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल की यहाँ पे बात होगी, तबलीगी जमातें बनेंगी और जो पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में इसमें कलमे को पहुँचाने के लिए अपना काम करेंगे। और इंशाल्लाह मेरा अपना भी इरादा है और सब भाई इस इरादे के साथ आएँ कि यहाँ से निकलना है भाई, चलने के लिए 4 महीने के लिए जितना भी आप अल्लाह की राह में वक्त दे सकते हो। ये देख लीजिए बड़े बड़े बुज़ुर्ग हज़रात, मौलाना हज़रात, मदारस के बच्चे, स्कूल के बच्चे, कॉलेज के बच्चे, ये किस तरह से ना एक तसलसल के साथ इस काम को कर रहे हैं। तो लीजिए जी, यहाँ तक की जो वीडियो थी, यहाँ तक, इससे पहले मैं आपको ये सारी चीज़ें अपनी पहली वीडियो में दिखा चुका हूँ। अब यहाँ से जो पंडाल शुरू होता है ना, अल्लाह अकबर, इतना बड़ा पंडाल बन चुका है माशाल्लाह, इतना बड़ा पंडाल बन चुका है कि ना पूछें, बांस ही बांस हैं और क्या खूबसूरत मनाज़र हैं। हवेलियाँ का मौसम भी माशाल्लाह बड़ा खुशगवार है। आज रात को फिर यहाँ पे बारिश हुई थी। अब देख लीजिए वो दूर दूर आपको नज़र आ रहे हैं लड़के बच्चे, जहाँ से वीडियो स्टार्ट की थी और वहाँ से ये पंडाल स्टार्ट होता है, होते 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 ये इतना बड़ा पंडाल बन चुका है माशाल्लाह कि मेरे हिसाब से 1.5 लाख के लगभग लोग इसमें बआसानी आ जाएंगे। अभी मैं क्योंकि मेंबर पे चलता हूँ, मेंबर की तरफ चलता हूँ, तो वहाँ से मेंबर के मनाज़र भी आपको दिखाता हूँ कि वहाँ से पूरा पंडाल शायद अगर नज़र आए तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो अच्छा, तो मैं आपको बता रहा था जी कि मैंने एक दफ़ा 3 दिन लगाए थे, तो कोई ख़ास समझ नहीं आई थी, हमें कोई ख़ास समझ नहीं आई थी कि क्या होता है क्या नहीं होता। तो इसमें जो मैंने सीखा है, अभी मुझे मिल गए थे बुज़ुर्ग, तो उन्होंने मुझे ऐलान करना सिखाया ना कि भाई जो इस रोज़े में जाते हैं और असर या ज़ोहर या फजर के बाद जो ऐलान होता है वो कैसे किया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो सीख लिया है। मैं आपसे भी शेयर करता हूँ कि जैसे ही ना, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप मगरिब के बाद आपने ऐलान करना है,
ٹھیک ہے. تو آپ نے مغرب کی نماز کے بعد اٹھ کے کھڑا ہو جانا ہے. بھائیو بزرگوں دوستوں، میری آپ کی بلکہ پورے عالم کے پورے انسانوں کی کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین میں رکھی ہے. یہ دین میری آپ کی بلکہ پورے عالم کے پورے انسانوں کی زندگیوں میں کس طرح آئے گا، اس کے لیے زبردست محنت کی ضرورت ہے. اسی محنت کے سلسلے میں بقیہ نماز کے بعد بات چیت ہوگی، تو آپ سب بھائی بیٹھے ضرور فائدہ ہوگا. اگر اسی کے ساتھ ہی نا عصر کی نماز ہو تو پھر بقیہ دعا کے بعد سب حضرات بیٹھیں. بس یہ تھوڑی سی چینجنگ کرنی پڑتی ہے. یہاں پہ میرے بڑے بھائی، میرے بھتیجے، میرے بیٹے بچیاں یہ سب بھی آئے ہوئے ہیں. یہ میری بیٹی ہے جی خنسا ملک، اور یہ میری بھتیجیاں ہیں، اور یہ میرے بڑے بھائی ملک ثاقب بھی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ ماشاءاللہ آپ نے کام کوئی نہیں کیا خنسا، یہاں پہ بیٹا کام کوئی نہیں کیا. خیام نے بھی کوئی کام کرتے نا کیا ہے ماشاءاللہ، پتھر اٹھائے ہیں. شاباش شاباش جی. تو یہ جی ماشاءاللہ سے یہاں میں اب ممبر کی طرف چلتا ہوں کہ ممبر سے بھی دیکھ لیں آپ کتنے زیادہ لوگ وہاں پہ موجود ہیں. اور اس کے علاوہ اس طرف جو تھا جہاں دوڑ والی سائڈ سے یہ سٹارٹ ہوتا ہے، یہاں پہ واش رومز وغیرہ اور وضو خانے، وضو کے لیے جگہ بنائی جائے گی. اور یہ پانی کی ٹینکیاں یہاں پہ رکھی جائیں گی، جہاں پہ فریش تازہ پانی، ٹیوب ویل کا پانی جو پنڈال میں لوگ آئیں گے ان کو پانی پلانے کے لیے بھی یہ رکھی جا رہی ہیں جگہ جگہ پہ، مختلف جگہ کے اندر. اور یہ جتنا بھی کام ہو رہا ہے، یہ واش رومز بن رہے ہیں، وضو خانے بن رہے ہیں. اور یہاں پہ نا یہ گاڑیاں دیکھ لیں آپ، سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں، بچے آتے ہیں جاتے ہیں. تو حنزہ بیٹا کام کیے ہے نا، شاباش بیٹا. جو پتھر اٹھاؤ، یہ کچرا اٹھا کے لے کے جاؤ. یہ دیکھو نا پھٹیاں پڑی ہوئی ہیں، یہ بھی اس سے اٹھاؤ نا، یہ والی پھٹیاں اٹھاؤ، ان کو سائڈ پہ رکھو. جو بیٹا کام آتا ہے وہ کام بھی کرتے جاؤ. تو لیجئے جی، یہ اتنے بڑے پنڈال کا جو منظر تھا، اب ہم پہنچ چکے ہیں کدھر، ممبر کے پاس. یہاں سے آپ دیکھ لیں یہ سامنے ممبر ہے، اور بہت دور تک اس ممبر سے اگر اندازہ لگائے بندہ تو بہت بار میں آپ کو ممبر پہ چل کے وہاں سے اس کے پورے پنڈال کے مناظر دکھاتا ہوں. یہ ماشاءاللہ جی ممبر کے اوپر نماز ادا کی جا رہی ہے. جو دوست احباب ہیں وہ نماز ادا کر رہے ہیں، اور یہ خدمت والے جو بھائی ہیں سارے تقریباً اسی طرف لگے ہوئے ہیں، کچھ وضو کر رہے ہیں. اور یہ پنڈال کا وہ ممبر ہے، اور اس ممبر سے اگر میں آپ کو دکھا سکوں، آپ کا نظر آ رہا ہو، تو یہ بہت بڑے پنڈال کے مناظر ہیں. کہ ہمارا پنڈال دیکھیے کہاں سے شروع ہوا تھا، وہ اوپر یہاں سے تو کیمرہ شاید آپ کو نہ ہی دکھا سکے، لیکن جہاں سے ہم سٹارٹ ہوئے تھے وہاں وہ چھوٹے چھوٹے لوگ یہاں سے نظر آ رہے ہیں. تو میرے خیال میں جب یہ عوام کا جمع غفیر آئے گا، جس ممبر پہ میں ابھی کھڑا ہو کے ویڈیو بنا رہا ہوں، اس ممبر تک پہنچنا شاید ہم جیسے لوگوں کے لیے ناممکن ہوگا، بہت ہی مشکل ہوگا. کہ اس وقت بھی یہاں سینکڑوں کی تعداد کے اندر لوگ موجود ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے یہاں پہ آئے ہیں. تو میں آپ تمام بھائیوں کو، بزرگوں کو، بہنوں کو، جو ہماری مائیں بہن گھروں میں یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، ان سے بھی درخواست کروں گا کہ اس عظیم اجتماع کی کامیابی کے لیے سب دعا بھی کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کامیاب کریں، اور پورے عالم اسلام میں دین کو پھیلانے کا ذریعہ بنائیں. اور میں جتنے بھی بھائی ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ یہاں پہ آ کے کام کریں، نہ بھی کریں تو بھی ایک پتھر بھی اٹھا دیں، شاید اسی پہ اللہ ہماری مغفرت فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو سلامت تا قیامت رکھیں. آمین ثم آمین.